बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ हो। रात गए उमर अयूब के इस्तीफे के बाद और इस्तीफे की मंजूरी के बाद जैसे इस्तीफों की लाइन लगने जा रही है, जो खबर मैं भी आपको देने जा रहा हूँ, क्योंकि पीटीआई के जो कोर लोग हैं उनका मानना यह है कि इस्टेब्लिशमेंट का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा क्यादत से सफाया होने जा रहा है। इस्टेब्लिशमेंट का, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। और तहरीक इंसाफ की जो नई स्ट्रेटेजी है ना, उसकी कुछ नई बुनियाद पड़ने जा रही है, और इसका फैसला किसी और ने नहीं, इमरान खान साहब ने खुद किया है। और आप ये कह लें कि ताकतवरों का प्लान नाकाम किया, और किस कोई इसको इमरान खान साहब का पंच भी करार दे रहा है। और बहरहाल ये सब चीज़ें, उधर इसकी तफसील है, कुछ डिटेल्स है मेरे पास। शहबाज हुकूमत को एनआरओ देने से इनकार किया जी इमरान खान साहब ने, बिल्कुल क्लियर। और इस बार जिस तरीके से पैगाम दिया गया वो डिफरेंट है। इसके अलावा जनाब वो तमाम अफराद सामने आई जा रहे हैं जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत से शदीद किस्म का इख्तलाफ है। कुछ नए मुतालबात भी सामने आ गए, उसकी कुछ डिटेल्स भी रखनी है। अलीमा खान साहबा की रिजर्वेशन है कुछ लोगों से मुतल्लिक, वो आपको बताना है। अली अमीन गंडापुर साहब से मुतल्लिक कुछ अहम फैसला होने जा रहा है, वो भी मैंने आपको डिटेल्स पे बताना है। तो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट, इसको मिस नहीं कीजिएगा। चैनल देखना तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरा और ये आपका राब्ता ज़रूर बरकरार रहे। उमर यूब साहब जी रात गए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल के अहदे से उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। और आपको पता है कि उनसे मुतल्लिक पार्टी में शिकायत थी, और बहुत ज़्यादा थी, और बड़े स्पूकी हो गया था काम। शादाना गुलजार वगैरह ये सारे इशारों कनायों में, शेर अफजल मरवत नाम लेके भी शहरियार आफरीदी इस्तीफा देने जा रहे थे। उनको इस्तीफे से रोका गया कि अभी खान साहब से बात होनी है, अभी आप इस्तीफा नहीं दे सकते जब तक वो ना बात हो। तो उनको बाकायदा रोका गया था, क्योंकि ग्रुपिंग तो थी 27 अफराद के हवाले से। मैं कंफर्म हूँ जी, ये 27 अफराद उमर अयूब साहब और दीगर कुछ लोगों से खुश नहीं है। शिबली फराज भी उसके अंदर शामिल हैं। और बल्कि मैं आपको ये बताऊं कि इन्होंने यहाँ तक कह दिया था कि हम तहरीक अलहदा से तहरीक चलाते हैं। हम जिस असम्बली में इमरान खान साहब को आज़ाद कराने की ताकत ही नहीं है, उस असम्बली में रहने का क्या फ़ायदा। और हम या तो आप कुछ चीज़ें थोड़ा सा इनिशिएटिव ले लें, या हम खुद तहरीक चलाने का इरादा रखते हैं। तो ये इल्ज़ाम तो थे उनके ऊपर, इल्ज़ाम था कि कारकुन निकलने के लिए तैयार है, मौजूदा क़यादत बाहर निकलने के लिए तैयार नहीं। ये तमाम चीज़ें थी। शहरियार आफरीदी ने असम्बली के फ्लोर पर इशारों के नाम में बता दिया था उमर अयूब साहब से मुतल्लिक कि वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, इल्ज़ाम तो उन्होंने लगाया था। जब ये सब सारी चीज़ें हो रही थी, तो कारकुनों पर भी अदम एतमाद था, वो भी एतमाद नहीं कर रहे थे। तो कल अदालत के बाहर जो हुआ उनके साथ, उमर अयूब साहब को बाकायदा सिक्योरिटी वहाँ से लेके गई इद्दत पे निकाह वाले केस के फैसले के बाद। कारकुनों ने जिस तरीके से उनको जकड़ा, धक्कम पेल हुई है जी अच्छी। और इसके बाद उनका ओहदे पर रहना बनता भी नहीं था उमर अयूब साहब का। तो अब उसके बाद एक और पोर्शन फवाद चौधरी साहब की शक्ल में। तो फवाद चौधरी साहब भी जिस तरीके से टारगेट कर रहे हैं उमर अयूब साहब को, तो और मौजूदा क़यादत को, तो वो भी कोई आम चीज़ नहीं है ना। तो अभी उन्होंने पार्टी की जनरल सेक्रेटरीशिप से इस्तीफ़ा दिया है। शायद अपोजिशन लीडर की हैसियत से भी वो इस्तीफ़ा दे दे, क्योंकि ये फैसला बहरहाल इमरान खान साहब ने ही किया है। ठीक है, वो अपने इस्तीफ़े में लिख भी रहे हैं, और इस्तीफ़ा उन्होंने ही मंजूर किया है, क्योंकि वो अपने इस्तीफ़े में लिख रहे हैं कि उमर अयूब साहब ने लिखा है कि मेरा इस्तीफ़ा 22 जून को उन्होंने कहा है कि बानी पीटीआई और बैरिस्टर गौहर को मैंने भेजा था, और बानी पीटीआई की हिदायत पर तंजीमी ढांचे में मजीद तब्दीलियां भी की जाएंगी। मैं ये भी प्रेडिक्ट करूँ कि हफ्ते 10 दिन के अंदर आपको कुछ और चीज़ें भी नज़र आएंगी, पार्टी के अंदर तब्दीलियां नज़र आएंगी तंजीमी ओहदों में। तो अपोजिशन लीडर और एक जनरल सेक्रेटरी, ये दोनों ओहदे जो है ना, मैं तवज्जो नहीं दे पा रहा था, तो इसलिए मैंने कहा कि मैं जनरल सेक्रेटरीशिप से मुस्ताफ़ी हो जाऊँ, और अपोजिशन लीडर का जो ओहदा है वो अपने पास रखूँ, ये वो बहरहाल कह रहे हैं। लेकिन यही बात ख़त्म नहीं हुई ना। अली अमीन गंडापुर साहब से भी मुतल्लिक काफ़ी शिकायत है, उसमें भी यही ग्रुप है। शहरियार आफरीदी, शादाना गुलजार साहबा, इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहबा भी इसमें शामिल है कि वो कोशिश नहीं की जा रही। इवन अभी इतना अरसा गुजर गया, 4-5 महीने गुजर गए, आपने अभी तक जुडिशल कमीशन नहीं बनाया। कल खैर वजीर कानून ने बोला कि हम बनाने लगे हैं, लेकिन ऐसी बहुत चीज़ें हैं। मोहसिन नकवी के साथ बैठक, जिस पे वो कहते हैं मैं मोहसिन नकवी के साथ थोड़ी बैठ रहा था, पाकिस्तान के वजीर दाखिला के साथ बैठ रहा था। ये तमाम चीज़ें थी ऐसी, जिसमें इमरान खान साहब ने भी इतनी कोई खुशी का इजहार नहीं किया। तो बहरहाल मैसेज उनको भी काफ़ी पास हो गया है, और सजनिश है या कुछ और भी हो सकता है। तो ये आने वाले मतलब ये हद होगी तो
منگل بدھ تک یہ چیزیں بہت کلیئر ہو جائیں گی. تو یہ ادھر چیزیں ہیں. ادھر فواد چودھری صاحب انٹرویو پہ انٹرویو دے جا رہے ہیں, وہ باتیں کر رہے ہیں. پتہ نہیں ایسا کیا ہو گیا وہ اب انکشافات کر رہے ہیں. اس وقت کیوں نہیں انکشاف کیا جب انکشاف کرنے کا وقت تھا؟ کیا اب رجیم چینج ہو گئی, یا اسٹیبلشمنٹ بدل گئی, یا طاقتور بدل گئے, یا وہ یونیفارم افراد جو کہتے ہیں آن ڈیوٹی افسر, کیا وہ بدل گئے؟ کیا ہوا ہے؟ تو میں شک کے دائرے سے فواد چودھری صاحب کو نکال سکتے نہیں ہے نا. تو کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے سر, میں آپ کو بتاؤں. اور فواد چودھری صاحب کے سینے کا جو راز ہے وہ باہر نکل ہے. وہ بتا رہے ہیں کہ مجھے مارا پیٹا گیا, اس کی ویڈیو بھی بڑے صاحب کو دکھائی گئی, اور پھر جو ٹویٹ میں نے کیا تھا وہ میں نے نہیں کیا تھا, وہ ایک یونیفارم افسر نے کیا تھا, اور یہ باتیں وہ پہلے بھی کر سکتے تھے نا. تو اس کا مطلب ہے کوئی ہے جو معاملات لے کر چل رہا ہے. کوئی ہے. آپ کو یاد ہوگا نا فواد چودھری صاحب نے اڈیالہ جیل کے بعد پریس کانفرنس کی تھی, شاہ محمود قریشی صاحب سے ملاقات کرنے کے بعد. وہ تھے اسماعیل تھے, عمران اسماعیل تھے, اور علی زیدی صاحب بھی تھے. تو اس پریس کانفرنس سے متعلق انہوں نے بتایا, انہوں نے کہا ہمیں 18 گھنٹے دیے گئے تھے طاقتوروں کی طرف سے, اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے, اور شاہ محمود قریشی صاحب سے ملاقات کر کے آنے کے بعد کرنے کے لیے. وہ کہتے ہیں ہم جیل گئے تاکہ انگیجمنٹ کر سکیں پی ٹی آئی کی. کیا تو شاہ محمود قریشی صاحب کو کہیں کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں, لیکن ہماری اسٹیبلشمنٹ کا موڈ بدل گیا. انہوں نے کہا کہ ہم نے پارٹی ہی ختم کرنی ہے, یعنی پچھلی چیزیں کلیئر کری گئی. ان پہ الزام ہے نا, بالکل کہانی بیان کریں کہ شاہ محمود قریشی صاحب وغیرہ کو انگیج کرنے کے لیے ہمیں اسٹیبلشمنٹ میں بھیجا, لیکن انہوں نے پلان چینج کر دیا, اور پھر جو کچھ ہوا وہ سب کے سامنے ہے. ان سے سوال یہ ہو رہا ہے نا, اگر آپ کے اوپر تشدد کیا گیا تو بھائی پھر آپ اڈیالہ جیل میں شاہ محمود قریشی صاحب کو کیا آفر دینے کے لیے گئے تھے؟ آپ نے تو چلے پارٹی بدل لی, آپ کا ٹویٹ بھی کسی اور نے کیا, آپ کو عمران خان صاحب نے اجازت دے دی, سب بات سمجھتے. تو شاہ محمود قریشی صاحب سے ملنے کیا گئے تھے, ان کو کہاں سے انگیج کرنے گئے تھے؟ تو وہ ان کے اوپر الزام تو ہے. تو بہرحال فواد چودھری صاحب کو کلین چٹ نہیں دی جا سکتی ایسے, مجھے ایسا لگتا ہے, کیونکہ یہ تمام باتیں وہ پہلے بھی کر سکتے تھے. کیا ان کو کیوں اجازت مل گئی یہ سب چیزوں بولنے کی؟ ٹھیک ہے, یہ چیز ہے. بہرحال کل آپ کو پتا کہ شبلی فراز صاحب کی ملاقات ہوئی, رؤوف حسن صاحب کی ملاقات ہوئی, اور دیگر کچھ لوگوں کی ملاقات ہوئی تھی. عمران خان صاحب سے انہیں عدت پہ نکاح کے حوالے سے فیصلے سے متعلق بتایا گیا کہ آپ کی سزا موت کی درخواست ٹرن ڈاؤن کر دی گئی ہے. پھر بریفنگ بھی لی گئی تھی ان کی طرف سے. اسی بریفنگ میں عمر ایوب صاحب کے استعفے کا منظوری بھی دی تھی عمران خان صاحب نے. تو پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان رؤوف حسن بھی موجود تھے. تو رؤوف حسن صاحب نے باقاعدہ آفیشیل سٹانس دے دیا عمران خان صاحب کی طرف سے. انہوں نے کہا ہے میں نے کسی قسم کے مذاکرات نہیں کرنے, میں شہباز شریف صاحب کی مذاکرات کی پیشکش کو مسترد کرتا ہوں. میں مینڈیٹ چوروں سے کوئی بات نہیں کروں گا, کوئی ڈیل نہیں کروں گا. یعنی شہباز شریف صاحب کی اسمبلی کی جو تقریر ہے نا, وہ عمران خان صاحب کو این آر او کی درخواست لگی, اور بیشتر لوگوں کو لگی ہے. میں نون لیگ کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ کون سی ٹون ہے, آپ کو جیل میں کوئی تکلیف ہے تو ہمیں بتا دیں, یہ کیا چیزیں ہیں. تو ہم مذاکرات کر لیتے ہیں, مسا کے معیشت کر لیتے ہیں. تو عمران خان صاحب کی نظر میں شہباز شریف صاحب قابل اعتبار نہیں ہیں. حالانکہ کل کہا گیا تھا انصار عباسی صاحب کی طرف سے کہ شہباز شریف صاحب کو اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ سمجھ کے ہی بات کر لیں. اگر وہ چلتے ہی اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے تو ان کا نمائندہ سمجھ کے بات کر لیں. جس اسٹیبلشمنٹ سے عمران خان صاحب بات کرنا چاہتے ہیں, مذاکرات ہوں گے تو ان سے, تو ان کا نمائندہ سمجھ کے ہی بات کر لیں. لیکن خان صاحب نے سٹانس بالکل کلیئر رکھا انہوں نے کہ میری کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہوگی. ادھر عمر ایوب صاحب کے استعفے کے بعد جی, ایک تو میں نے آپ کو علی مین گنڈا پور صاحب کو بتایا کہ وہ ہاٹ واٹرز میں آ گئے. دوسرا شیر افضل مروت صاحب نے شبلی فراز صاحب کے استعفے کا مطالبہ کر دیا کہ آپ پارٹی عہدے سے بھی مستعفی ہوں, اور سینٹ میں قید اس پہ اختلاف کے عہدے سے بھی مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا. یہ وہ تمام لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کی موجودہ اسٹیبلشمنٹ سے مطمئن نہیں ہیں اور غصہ ہے. یہ چل رہا ہے سر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.